अस्सलाम नाज़रीन, हमारे मुल्क के अंदर कोई छोटी चीज़ हो बड़ी चीज़ हो, उसको ब्लो आउट ऑफ प्रोपोर्शन करना सोशल मीडिया का काम होता है। एक इंसान को 3 MPO के एक्ट के तहत अरेस्ट किया जाता है क्योंकि उसके शहर में उसके ख़िलाफ़ दंगा फसाद होता है। पूरा का पूरा इंटरनेट 24 घंटे में खबर उड़ा देता है कि जनाब उस पे 295C लग गई है, उस बंदे को साइबर क्राइम वालों ने अंदर कर दिया, पुलिस घर से घसीट के उसको अरेस्ट करके आ गई है। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। उनकी एकेडमी से इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब को 3 MPO के तहत DC ऑफिस लेके गया क्योंकि उनके शहर में उनके ख़िलाफ़ एहतजाज ऑर्गेनाइज़ हो रहा था। अहले सुन्नत वल जमात की मसाजिद में ये बात हो रही थी। पुलिस ने प्रीएम्प्टिव एक्शन लिया कि झेलम एक छोटा शहर है, वहाँ पे लिटरली 3 या 4 मेन बड़ी रोडें हैं, वहाँ पे दंगे फसादात ना हो तो उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा। अब असली सवाल ये बनता है कि उनके ख़िलाफ़ दंगे फसादात क्यों हो रहे थे। हमारे उलेमा, हमारे रिलीजियस स्पीकर्स, हमारे दाई मुख्तलिफ मौज़ूआत पे इंटरनेट पे बहस करते हैं, मुबाहिसा करते हैं, अपना मौक़िफ़ रखते हैं। लोग इंटरव्यू लेते हैं, जाकर मुश्किल सवालात पूछते हैं। उन सवालों के जवाब अगर आप आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट लें तो किसी पे कोई भी दफ़ात लग सकती है, लेकिन अगर मजमूए के तौर पे देखें तो आपको किसी का मुकदमा समझ आता है। अनफॉर्चुनेटली इंटरनेट के डे एंड एज पे हम सियासी फील्ड में भी ये देखते हैं, रिलीजियस फील्ड में भी देखते हैं और सोशो कल्चरल फील्ड में भी देखते हैं कि लोगों के 10 सेकंड, 15 सेकंड, 20 सेकंड की क्लिप लेके उनके पूरे अकायद, नज़रिए, हर चीज़ को उससे मनसूख कर दिया जाता है। और हमें हमेशा किसी भी मुसलमान के बारे में इतना बुरा गुमान रखना नहीं चाहिए। इंटरनेट के ऊपर जश्न का समा था कुछ जगहों में, और कुछ जगहों पे अफसोस किया जा रहा था कि एक फॉरवर्ड थिंकिंग प्रोग्रेसिव आदमी को इस तरह प्रोटेक्शन के लिए अरेस्ट किया जा रहा है। जो लोग सेलिब्रेट कर रहे थे उनको तकलीफ इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा के कलामात से इतना नहीं था जितने उनके 6-7 साल के काम से था। ये एक अनफॉर्चुनेट रियलिटी है कि मेरे और आपके दिमाग पे हावी होने का इतना बड़ा कंपटीशन है इंटरनेट पे, रिलीजियस अफेयर में, कि बाकायदा बात कत्ले आम पे आ सकती है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के ऊपर 5 जानलेवा हमला हो चुके हैं क्योंकि लोगों को लग रहा था कि शायद वो यूथ का माइंड ज़्यादा कैप्चर कर रहे हैं। ये चीज़ हम सिर्फ रिलीजियस अफेयर में नहीं देख रहे हैं, ज़िंदगी के हर फैसेट में देखते हैं। डकी और रजब आपस में लड़ते हैं ज़्यादा फॉलोअर्स के लिए, ज़्यादा एक्सट्रीम कंटेंट बनाते हैं ताकि वो मोनेटाइज ज़्यादा कर सके। तो किसको तकलीफ है इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा से? ना वो बंदा चंदा बुक चलाता है, ना वो आपसे चैरिटी लेता है, बल्कि अगर आप उसकी एकेडमी जाएं तो वार के लेक्चर के लिए तो आपको समोसा चाय खिला के वो बेचता है। तकलीफ ये हो रही थी कि वो लोगों को एक नज़रिया इस्लाम का पेश करता जहाँ पे सेल्फ लर्निंग का एस्पेक्ट बहुत बड़ा था कि आप रेफरेंसेस चेक करें चीज़ों के, आप जो हदीस की किताबें हैं उनको पढ़ने की कोशिश करें, कुरान को तर्जमे से पढ़ने की कोशिश करें। और जब भी गुफ्तगू होती थी मुख्तलिफ अकायद पे, मुख्तलिफ नज़रिए पे, तो वो अपने बकौल दलीलों की रोशनी में बात प्रेजेंट करते थे। उन्होंने इसी तरह एक गुफ्तगू की एक इंटरव्यू के अंदर के ईसाइयों के यहाँ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या अकायद रखे जाते हैं। उन्होंने कतन नहीं कहा ये उनके अकायद है। सबसे पहले हमने इस पे लोगों के जवाब इंटरनेट पे देखना शुरू करे, मुख्तलिफ रिलीजियस दाइयों की तरफ से, स्पीकरों की तरफ से, मुख्तलिफ कोचेज़ की तरफ से, कि जनाब ये जो इन्होंने अकीदा रखा है, ईसाइयों के यहाँ मनसूख किया है, इस अकीदे के तहत सारे ईसाई पाकिस्तान के वनरेबल हो गए। क्योंकि सारे ईसाई पाकिस्तान के पहले तो बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रहे थे ना, कि अब वो एक्स्ट्रा वनरेबल हो गए। रियलिटी ये है कि ईसाई, यहूदी क्या अकीदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में रखते हैं, या यहूदी क्या अकीदा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में रखते हैं, ये किताबों में वाज़ेह है। एक सिंपल चैट GPT के या गूगल सर्च चीज़ें आपके सामने रख देगी। दर हकीकत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा समझा रहे थे कि अकायद के बावजूद हम फिर भी लोगों से इनसे निकाह कर सकते हैं। आप मुकदमा सुन रहे हैं कि वो बता रहे हैं कि इनके अकायद के हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में फिर भी इन लोगों से निकाह जायज़ है। तो वो क्या प्रीच कर रहे थे? टॉलरेंस। हम एक ऐसे मुआशरे में खड़े हैं जहाँ पे किसी मुखालिफ के अकायद बनाने पे या बताने पे लोग डायरेक्ट फतवों पे उतर जाते हैं। अशरफ जलाली साहब जो एक स्कॉलर हैं, उन्होंने बाकायदा फतवा दिया कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब अब मुर्तद हैं या शायद काफिर हैं। एज एन एवरेज पर्सन लिविंग इन पाकिस्तान, हम एक दूसरे को काफिर हर बात पे डिक्लेयर कर देते हैं, हर किसी को दायरा इस्लाम से खारिज कर देते हैं। रियासत भी ये काम करना शुरू हो गई है। हमारे पास कोई ड्यू प्रोसेस नहीं है। अकल ये मानती है कि अगर मैं सलमान पे कोई इल्ज़ाम लगाता हूँ कि सलमान की जो ग्रीन शर्ट है वो इतनी मैस्कुलिन नहीं है, तो मुझे कहीं पे ये साबित करना होगा, किसी कोर्ट ऑफ लॉ में एविडेंस देना होगा कि मैस्कुलिनिटी क्या होती है, उसके मुताबिक ड्रेस अटायर क्या हो सकता है, और फिर कोर्ट फैसला करेगा। लेकिन हमारे यहाँ पैरेलल सिस्टम्स चल रहे होते हैं कि अदालती फैसला सेकेंडरी होता है, मॉब जस्टिस का फैसला ज़रूरी होता है। इसके ऊपर बाकायदा हमने जमातें क्रिएट की हुई हैं।
اور ہمارا ہر سفیر آف لائف, چاہے پولیٹکس ہو, چاہے پرسنل ہو, چاہے ریلیجس ہو, وہ اتنا پولرائز ہو گیا ہے کہ ایک کیمپ کا بندہ دوسرے کیمپ کے بندے سے نفرت کرتا ہے. ایز اے معاشرہ اوور آل اگر آپ 295 اے, بی اور سی کو اسٹڈی کریں کہ وہ قوانین ہیں کیا, ان کا مقصد ہے کہ اسلام کی توہین نہ کی جائے. ان کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بندہ اسلام کو ملائن نہ کرے, انبیاء کو ملائن نہ کرے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ سوچے بھی نہ آنچ ڈالنے کی. تو ایک بندہ جو اپنی ساری زندگی ڈیڈیکیٹ کر رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشن کو, تو آپ اس سے علمی اختلاف تو رکھ سکتے ہیں لیکن اس کی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو ڈاؤٹ نہیں کر سکتے. اور انٹرسٹنگلی انف مناظرے کی دنیا میں اور بحث کی دنیا میں اکثر کفار کے کلمات کی نقل کی جاتی ہے بات سمجھانے کے لیے, لیکن پھر بھی یہ بات سمجھ نہیں آتی. تکلیف یہ نہیں ہے کہ عیسائی کمیونٹی ونریبل ہو گیا ہے, کیونکہ ہمارے ملک میں عیسائی بھی ونریبل ہے, ہندو کمیونٹی بھی ونریبل ہے, پارسی کمیونٹی بھی ونریبل ہے. فورس کنورژن ہندو بچیوں کے جو کیسز سندھ میں ہوتے ہیں وہ سب کو رپورٹ ہوتے ہیں. تو میں نے کوئی لانگ مارچ نہیں دیکھی ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. علماء کی طرف سے ہونی چاہیے, میرے خیال سے علماء کو ڈیفینڈ کرنا چاہیے ہماری موریلٹی کو, فائٹ کرنا چاہیے وہ مقدمہ. لیکن جو تکلیف انجینئر محمد علی مرزا صاحب سے در حقیقت یہ ہے کہ یہ بندہ اتنا مشہور کیوں, اور یہ تکلیف ہمیں صرف ان پہ نظر نہیں آتی. ساحل ادیم پہ روز حملے کیے جاتے ہیں, ان کے کیریکٹر پہ, ان کی دولت پہ, ان کی شادیوں پہ, ان کی گفتگو پہ. مفتی طارق مسعود پہ حملے کیے جاتے ہیں, لیکن فرق اتنا یہ ہے کہ ساحل الدین اور مفتی طارق مسعود پہ حملے کرتے ہیں وہ لوگ جو اتنے کنزرویٹو یا ریلیجس نہیں ہوتے. اور ریالٹی یہ ہے کہ اگر گستاخی کی بات کی جائے تو گفتگو کے دوران اور جو اتنا زیادہ کام آپ کرتے ہیں اس کے اندر مفتی طارق مسعود سے بھی غلطی ہوئی ہے, جنید جمشید صاحب سے بھی غلطی ہوئی ہے, لیکن ان لوگوں کے خلاف ایسا شور ورولہ نہیں ہوتا, ان کو پروٹیکشن دے دی جاتی ہے. تو ریالٹی کیا ہے؟ انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے کیا ایسا ڈیفرنٹ کیا جو طارق مسعود صاحب نے نہیں کیا, جنید صاحب نے نہیں کیا تھا, اور کئی علماء سے نہیں ہوا. اور ریالٹی یہ ہے کہ مجھے اور آپ کو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ ایک سیکٹ دوسرے سیکٹ کے بارے میں پاکستان میں کیا سوچ رہا ہوتا ہے, کیا گفتگو کر رہا ہوتا ہے. ہمارے ہاں مناظرے بین کر کے سرکار نے یہ سوچا کہ ہم نے کوئی بہت بڑی پرابلم سالو کر دیا ہے, لیکن ریالٹی یہ ہے کہ ہم نے اسلام کی ریکنسیلیشن کے پروسیس کو سٹاپ کیا ہے. ہم ایز اے معاشرہ یہ فیصلہ نہیں کر پا رہے کہ ہماری موریلٹی ڈرائیو کہاں سے ہو رہی ہے. ریاست بھی چھیڑ چھاڑی اس میں اکثر اوقات کرتی رہتی ہے, اور پھر جب ریاست قانون بھی بناتی ہے جو ریلیجسلی موٹیویٹڈ ہوتے ہیں, عوام الناس کو سمجھایا نہیں جاتا کہ یہ چیز کہاں سے رہی ہے. ہمارے ہاں بلیسفیمی لاء کی بحث تو ہوتی ہے, گورنر اس پہ بحث کرتا ہے, ممتاز قادری کو قتل کر دیتے ہیں, یہ سارے معاملات چلتے ہیں, لیکن کبھی یہ بات نہیں کی جاتی کہ بلیسفیمی لاز کا فقہی وجود کیا ہے, ان کی نیسیسٹی کیا ہے. ہماری اسلامیات کی جو تربیت ہوتی ہے اس کے اندر بھی فقہ کا کانسیپٹ نہیں بتایا جاتا کہ شریعت کا قانون جو ہم سب چاہتے ہیں, جس کی ایڈوکیسی کرتے ہیں, مختلف پلیٹ فارم جا کے بات کرتے ہیں, بحث کرتے ہیں, وہ ڈرائیو کہاں سے ہوگا. لیکن کچھ نہیں ہوتا. آپ نے یہ بات نہیں سوچنی کیونکہ آپ کا فرقہ یا آپ کا گروہ درست ہے. جو مسائل ہمارے سیاسی لیول پہ ایگزسٹ کرتے ہیں وہ ہمارے ریلیجس علمی لیول پہ بھی ایگزسٹ کرتے ہیں. زیادہ خوفناک اس سارے وقوع میں یہ ہے کہ ہماری عوام الناس کتنی آسانی سے لوگوں کو کافر یا ان کا قتل جسٹیفائی کر دیتی ہے. آخر میں آپ کو ایک سوچ, ایک فکر دینا چاہوں گا. 3 MPO میری عقل کے بقول علی مرزا کی پروٹیکشن کے لیے لگایا گیا. ایسا کیا غصہ ہے ہماری عوام میں جہاں پہ 97% لوگ مسلمان ہیں, جس کا کانسٹیٹیوشن قرآن و سنت کے بغیر چل نہیں سکتا, کہ وہاں پہ ہمیں ہمارے قانونی اداروں میں ٹرسٹ نہیں ہے کہ اگر کسی نے بلیسفیمی کی ہے تو اس کے خلاف مقدمہ ہوگا, وہ مقدمہ چلے گا, وہ بندہ اپنے منطقی انجام پہ پہنچے گا, کہ پولیس کو انٹروین کرنا پڑتا ہے. زیادہ کرٹیکل یہ سوال ہے, لیکن اگین اس سوال کا جواب کوئی سیکھ نہیں کرے گا. یہ سوال آپ پوچھیں گے نہیں. میں اور آپ سب پاپ کارن لے کے یہ دیکھیں گے کہ انجینئر محمد علی مرزا کی لان تھان ہوتی ہے یا نہیں. اور جب علی بھائی باہر آتے ہیں, جب وہ باہر آئیں گے, اللہ ان کے لیے آسانیاں فرمائے, تو وہ کیا بیان جاری کریں گے. ان کے منہ سے بھی یہ سوال نکلنا چاہیے کہ 3 MPO میری پروٹیکشن کے لیے ضروری کیوں تھا, اور علماء کے منہ سے بھی یہ نکلنا چاہیے سوال کہ آپ انہیں 3 MPO پہ اریسٹ کیوں کر رہے ہیں, ہم کون سا موب جسٹس کرنے لگے تھے. اس ویجیلنٹیزم کی ویو کو اگر ہم نہیں روکیں گے تو یہ سلولی اینڈ اسٹڈلی ہر گھر کے اندر گھسے گی. باقی میرا کیا ذاتی موقف ہے اس ایشو پہ ارریلیونٹ ہے, نہ میں عالم ہوں نہ آپ ہیں.
نہ ہی کیا کہتے ہیں ہمیں عالم بننا چاہیے. ہمارا تو یہ بہت عرصے سے موقف تھا کہ ایکچول علماء جنہوں نے فقہ پڑھا ہوا ہو ان کو سامنے آ کے اوپینینز دینے چاہیے اور یہ مین سٹریم پہ ڈسکس ہونے چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی ہم لوگ دائی کے سٹیج سے اوپر ہی جا نہیں پا رہے ہوتے اور اس دائی کی دنیا میں ہی ہم گھوم رہے ہوتے ہیں. باقی ہم سب انسانوں کی خیر کے لیے دعا کرتے ہیں. اللہ کرے علی بھائی پہ اللہ آسانیاں کرے, قانون اپنا رستہ لے, لوگوں کے دل میں رحم آئے. ہمارے لیے بھی دعا کیجیے گا, ہم آپ کے لیے بھی کریں گے. ہمیشہ کی طرح آپ کا سننے کا شکریہ.